नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ दोस्तों और तमाम देखने और सुनने वालों, बड़े अरसे से मेरी ये ख्वाहिश थी कि मैं फ़ातिमा जिन्ना पार्क या जिसे कैपिटल पार्क कहते हैं इसके ऊपर एक डिटेल में आप तमाम अहबाब के सामने कुछ हकीकतें कह लें या जो भी आप इनको समझते हैं वो आपके गोश गुजार करूँ। वो कहता है कि उजड़ गया वो बाग जिसके हज़ारों माली थे, सिकंदर जब दुनिया से गया दोनों हाथ खाली थे। साल 1994 में वो पहला साल था जब मैं इस पार्क की जानिब जो आया, और क्योंकि मेरा बचपन जो है वो बुनियादी तौर पर G84 में गुजरा है, और जवानी का जो आप ये समझ लें कि जितना भी अरसा है ताहाल इस वक्त तक, तो ये G94 की जो है आप समझ लें कि देन है सारी। तो जब 1994 में जब मैं पहली दफ़ा यहाँ पर आया, तो अगर डेवलपमेंट कह लें या जितनी भी इसकी कंस्ट्रक्शन है वो उस नैच पर नहीं थी जिस नैच पर हम आज इस F9 पार्क को देखते हैं। और 94 में ही सुलेमान डेमरल जो था, जो तुर्की का सदर था, उसने फिर यहाँ पर एक खैर सगाली तौर के ऊपर पाकिस्तान को ये पार्क डेवलप करके दिया था। और न इस वक्त जहाँ पर मैं बैठा हूँ, इससे ऊपर का एरिया जो F10 का एरिया कहलाता है, ये ज़्यादातर जो है ये जंगलों पर मुहित था और इसमें कोई ज़्यादा आमदोरफ्त भी नहीं थी। लेकिन बहरहाल जो गुज़िश्ता तकरीबन 26-27 साल आप समझ लें कि इसमें जो मेरा तजुर्बा है इस पार्क का, तो मैं ज़ाती हवाले में ये समझता हूँ कि किसी भी इंसान की शख्सियत बनाने में, उसकी पर्सनैलिटी को डेवलप करने में पार्क्स का बहुत बड़ा हाथ होता है। लेकिन फिर पार्क्स में जो सरगर्मियाँ होती हैं, जो मामलात होते हैं, वो भी अहमियत के हामिल होते हैं। गुज़िश्ता 26-27 सालों में आप ये समझ लें कि 2010 तक जो डेकोरम हमने देखा इस पार्क का, उसमें ये था कि फैमिलीज़ आया करती थी, लोग आते थे, एक्सरसाइज करते थे, वॉक करते थे, और उनमें कुछ हम जो अहबाब ऐसे भी होते थे कि जो बहुत हुआ तो सिगरेट्स वगैरह इस किस्म के मामलात करते थे। लेकिन बाय द पैसेज ऑफ टाइम 2011 के बाद हमने यहाँ पर कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ को ऑब्ज़र्व करना शुरू किया कि जो कि कतई तौर पर हम ये नहीं समझते हैं कि ये पार्क से रिलेटेड होनी चाहिए या फिर वो पार्क का हिस्सा थी। और वो कम्युनिटी जो बुनियादी तौर पर मैं ये समझता हूँ कि इस्लामाबाद का हिस्सा नहीं थी, उस कम्युनिटी को फिर हमने इस पार्क में देखा। और मैं अपने हमेशा दोस्तों को और जितने भी अहबाब हैं रावलपिंडी के, उनको कहा करता हूँ कि हमारा मकसद किसी रावलपिंडी के किसी बंदे को नफ़रत का निशाना बनाने का नहीं है। हमारा मकसद हमेशा कहने का ये होता है कि रावलपिंडी में वो सेटअप नहीं दिया गया जिसको हम पार्क्स कहते हैं। कि आप अगर इस्लामाबाद की डेवलपमेंट देख लें तो हर सेक्टर में तकरीबन 4 पार्क्स हैं, मस्जिदें हैं, मार्केट्स हैं, लेकिन ये वो तरतीब जो है वहाँ पर रावलपिंडी में हमें देखने को नहीं मिलती है। तो जब तक आपकी जो ज़हनी अबियारी के लिए आपको पार्क्स नहीं है, आपकी खुली जगह आपको मैसर नहीं है, आपको खामोशी मैसर नहीं है, तो फिर कैसे आप अपनी जो पर्सनैलिटी को ग्रूम कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं। खाली तालीम जो है वो आपको उस नैच पर पहुँचाने में नाकाम है कि जिस नैच पर ये बाकी जो आप जिन्हें गैर निसाबी सरगर्मियाँ कह सकते हैं, ये आपको पहुँचाने में अहम किरदार अदा करती हैं। तो ये बात मैं पहले से जो है आपको तमाम जितने भी अहबाब है रावलपिंडी है, जितने बाकी इलाके मुल्क पाकिस्तान के, उनके गोशगुजार करना चाहता हूँ कि हमारा मकसद आपको कोई नफ़रत का निशाना बनाने का नहीं है। सवाल है उस एटीट्यूड का, उस तरतीब का कि जिस तरतीब के साथ आप इन पार्क्स में आते हैं। तो 2011 के बाद जो तरतीब मैंने यहाँ पर देखी कि मशकूक किस्म की जो आप समझ लें कि ख़वातीन और औरतें और लड़कियाँ, फिर उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता करते करते यहाँ पर जो एक माहौल डेवलप करना शुरू किया। फिर सो कॉल्ड डेटिंग के नाम के ऊपर मैं ये नहीं समझता हूँ कि जो पार्क्स में ख़वातीन को अलाउ नहीं होना चाहिए, कपल्स को अलाउ नहीं होना चाहिए, लेकिन उनको लेकर यहाँ पर जो सरगर्मियाँ की जाती हैं, जो काम किए जाते हैं, वो किसी भी हवाले से एक महज़ब माशरा इस्लामी नज़रियाती मुमलिकत पाकिस्तान का वो हिस्सा कतई तौर पर हम नहीं मानते उन चीज़ों को। फिर दूसरी नैच पे जो एक गुफ्तगू आती है कि इस पार्क को कई दफ़ा मतलब कि ठेकेदारी तरतीब में चलाने की कोशिश की गई, जिसमें प्राइवेट सेक्टर के जो लोग हैं उनकी उजारादारी हमेशा से इस पार्क में रही है, और CDA समहाउ जो है इनको टेक केयर करने में नाकाम रही है। इसमें पार्किंग की जो आप ये समझ लें कि जितने भी मामलात हैं उनको लेकर, इसके अलावा यहाँ की जो कटाई है, यहाँ की इंस्टॉलेशंस हैं, यहाँ पर जितने भी मामलात हैं उनको कहीं ना कहीं जो है डैमेज किया गया है। अब अगर आप F10 से F8 सेक्टर वाली साइड पे जितने भी ट्रैक्स बने हुए हैं, अगर आप उन ट्रैक्स को देखें तो उन ट्रैक्स के अंदर जो जितनी भी इंस्टॉलेशंस की हुई थी, वायरिंग वगैरह की, वो तमाम तारें तक ही लोग उतार कर ले गए हैं। और सर्दियों में तो ये भी होता है कि जो अंदरूनी जितनी भी लकड़ियाँ हैं उनको भी जो है मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार से यहाँ से बाहर लेके जाया जाता है और उनको अपने ज़ाती इस्तेमाल में लाया जाता है। फिर तीसरे नंबर पे जो गुफ्तगू यहाँ पर करने की थी, जिसकी वजह से मैं ये तमाम वीडियो बना रहा हूँ, कि
جو پارکس ہوتے ہیں یہ کسی بھی اشرافیہ کی کوئی ان کی یہ ملکیت تصور نہیں کیے جانے چاہیے. یہاں پر ایک ایٹیٹیوڈ جو ایک ڈیولپ کر دیا گیا ہے. اب یہاں پر وہ بات آتی ہے کہ جو میں راولپنڈی کے لیے کہا کرتا ہوں کہ جی ان کو پارکس نہیں ہے تو ان کی گرومنگ جو ہے وہ لوگ جب تک شور ان کے آس پاس میں نہ ہو تو ان کو سمجھ نہیں لگتی ہے. تو اسی طریقے کار سے اسلام آباد میں ایک پرسنالٹی کا ایک ڈیولپمنٹ جو انتہائی خطرناک جو میں دیکھتا ہوں، جس کو میں نے آبزرو کیا ہے کہ اگر یہاں پہ کوئی نارمل آدمی آ جائے، جیسے کہ اسلام آباد میں مختلف کمیونٹی کے لوگ رہتے ہیں، کچھ بلاکوں میں رہتے ہیں، کچھ گھروں میں رہتے ہیں، تو اگر کوئی بلاکوں کے لوگ جو یہاں پر آتے ہیں تو ان کو جس طریقے کار سے ڈیل کیا جاتا ہے یا ان کو جس طریقے کار سے یہاں پر ٹریٹمنٹ ملتا ہے، میرے خیال میں وہ جو ٹریٹمنٹ ہے وہ بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اسی F9 پارک میں آپ کو میگا زون ملے گا، اسی F9 پارک کے ساتھ ہی آپ کو میک ڈونلڈس ملے گا. تو یہ بڑی بڑی جتنی بھی ترتیبیں یہاں پر موجود ہیں، کہیں نہ کہیں اس میں اس عوام کو کہ جو اس ملک کا 70% حصہ ہے ان کو نظر انداز کیا جاتا ہے. تو میری خواہش آج یہی تھی کہ اس F9 پارک کو لے کے کچھ ایسی چیزیں آپ تمام احباب کے سامنے گوش گزار کروں کہ جو شاید مختلف جو لوگ ہیں وہ بیان کرنے سے ہچکچاتے ہیں یا کتراتے ہیں. اس پارک میں نے یقین مانے کہ 12 سال کی لڑکی سے لے کے 70 سال کی بڑھیا تک کے جو عورتیں ہیں ان کو بڑے عجیب و غریب حالات میں دیکھا ہے. اس پارک میں نے عورتوں کو مار کھاتے دیکھا ہوا ہے، اور اسی پارک میں نے پولیس سے لے کے ATS کے اہلکاروں تک کو ان لوگوں کو جو ہے بلیک میل کرتے ہوئے دیکھا ہے، ان سے پیسے وصول کر کے دیکھا ہے. میجورٹی جو آپ F8 سیکٹر پہ چلے جائیں یا F10 سیکٹر پہ اوپر والی سائڈ پر چلے جائیں، اگر کہیں بھی کپل بیٹھے ہوئے فرسٹ آف آل اگر وہ آتے ہیں، وہ اپنا اچھا ٹائم گزار رہے ہیں، اگر وہ کوئی ایسی مشکوک سرگرمی نہیں کرتے ہیں تو ان کا کوئی جواز نہیں بنتا ان کو چھیڑنے کا یا ان کو معاملات کرنے کا. یہ ایک پبلک پراپرٹی ہے، جب تک CDA ان کو الاؤ نہ کرے دے آر ناٹ انٹائٹلڈ ٹو انٹر انٹو دی پریمیسز آف دس کیپٹل پارک یا پھر کسی بھی پارک میں وہ ان کو الاؤڈ نہیں ہونا چاہیے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ پہلے بھی جو معاملات ہیں کہ F10 یا F8 سیکٹر سے ان کے جو بائکس اندر آ کر اور جتنے بھی کپلز بیٹھے ہوتے ہیں پہلے تو ان کو وہ ہراس کرتے ہیں، پھر ہراسمنٹ کے بعد پھر وہ کسی نہ کسی وے میں ان سے پیسے وصول کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تمام جتنی بھی گفتگو آپ تمام احباب کے سامنے پیش کی ہے، اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ آپ کو حالات اور واقعات کا ایک جائزہ جو ہے آپ کے سامنے پیش کروں کہ اگر پارکس ضروری ہیں تو ان کا پھر ڈیکورم کیسے مینٹین ہونا چاہیے. جہاں تک 2011 سے پہلے کی بات ہے، ہم نے یہاں فیملیز دیکھی، اچھی کمیونٹی دیکھی، لیکن بائی دا پیسج آف ٹائم اب ہم وہ کمیونٹی یہاں پر پارکس میں نہیں دیکھ رہے ہیں. خصوصاً اگر مغرب کے بعد آپ دیکھیں تو اس وقت میں بارادری کے بالکل سامنے بیٹھا ہوں، تو بارادری کے پاس بڑی مشکوک حرکات جو ہیں اور سرگرمیاں سٹارٹ ہو جاتی ہیں. تو ارباب اختیار جتنے بھی ہیں، ارباب اقتدار جتنے بھی ہیں، ان سے گزارش رہے گی کہ پارکس سب سے پہلے تو آپ پورے پاکستان میں ان کی جو ڈیولپمنٹ کریں، ان کو اتنا جو ہے عام کر دیں کہ جتنے بھی لوگ ہیں بجائے وہ دوسری منفی سرگرمیوں کا جو شکار ہونے کے ان پارکس میں آ کے اپنا ایک اچھا ٹائم گزاریں. اور دوسرے نمبر پر کہ جتنے بھی پارکس کی جو آپ اسپیشلی اسلام آباد کی جب گفتگو آتی ہے تو CDA ہے یا آپ کی میٹروپولیٹن کارپوریشن ہے، آپ ان کے جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو طریقہ کار کے ساتھ آپ ڈیوائڈ کریں اور جو حق سچ کا کام ہے وہ ان کو کرنے کی اللہ پاک کی توفیق دے. اور میری خواہش ہے عوام پاکستان اور گزارش بھی ہے کہ موجودہ جو نظام چل رہا ہے، ہم بار بار گزارش تو کر رہے ہیں لیکن موجودہ نظام میں عوام کا کوئی والی وارث نہیں ہے. جب تک مفتیان اور علماء جو حضرات وہ اسلامی قوانین اور آئین کا نفاذ کے لیے کوشش نہیں کرتے تب تک میری آپ کی ہے جتنے بھی 70% عوام ہے اس کی بھلائی ممکنات میں ہی نہیں ہے. اس کا سب سے بڑا منہ بولتا ثبوت آپ کو حالیہ اسامہ ستی کے واقعے میں ملا کہ 22 گولیوں کا شکار کیا گیا اور بعد ازاں صرف ایک برطرفی یا پھر جو آڈٹ رپورٹ یا جو کچھ بھی ان کی کمیٹی نے فائنڈنگز کی ہیں کہ جی اس طریقے کار سے یہ معاملات ہیں، وہ ہمیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے. یہ ATS کا کام نہیں ہے، یہ پولیس کا کام نہیں ہے. اگر آپ 22 گولیاں اسامہ ستی کو مار سکتے ہیں تو پھر ابھینندن کو چائے پلانے کا کیا جواز ہے؟ ریمنڈ ڈیوس سے اربوں روپیہ کروڑوں روپیہ آپ کھا کے اس کو باہر بھیجنے کا کیا جواز ہے؟ اللہ پاک ہم تمام لوگوں کو شعور اور آگہی دے. تھامے ہوئے دامن یہاں پر جو خود ہی کا جی کے مرے ہیں، مر کے جیے ہیں.